बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 18 जनवरी है और दिन है जुमेरात का। पाकिस्तान में 12वें आम इंतखाबात होने जा रहे हैं। पाकिस्तान की तारीख में कभी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने किसी सियासी जमात को इस तरीके से इंतखाबात से बाहर करने की कोशिश नहीं की होगी जिस तरीके से इन 12वें इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंतखाबी अमल से बाहर करने की कोशिश कर रहा है। यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बतौर इदारा नंगा हो चुका है कि किसी तरीके से तहरीक इंसाफ को इंतखाबी अमल से बाहर किया जाए। तमाम तर कोशिशों के बावजूद, पूरा जोर लगाने के बावजूद आज दिन तक तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को इंतखाबी अमल से बाहर नहीं किया जा सका। मैं हमेशा ये बात करता हूं कि हम लोगों का इस बात पर ईमान है कि एक जात ऊपर भी बैठी है जिसके फैसले, जिसका हुक्म इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की कोशिशों से बहुत बड़ा है। जो लग रहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का पिछले 4 साढ़े 4 हफ्तों से मकसद ही एक था कि तहरीक इंसाफ से उनका इंतखाबी निशान छीना जाए। पिछले 4 हफ्तों में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का पूरा अमला सिर्फ इसी कोशिश में लगा था कि तहरीक इंसाफ को उनका इंतखाबी निशान ना मिल सके। फिर जिस किस्म के इंतखाबी निशानात तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान को मिले ताकि वो अपनी इंतखाबी मुहिम ना चला सके, आज 18 जनवरी जुमेरात के दिन पेशावर हाई कोर्ट से एक बहुत बड़ा फैसला आ गया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फिर पेशावर हाई कोर्ट में एक बहुत बड़ी शिकस्त हो गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम तर उम्मीदवारान को मुबारक हो, इंतखाबी निशान का मसला हल हो गया है। तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। देखिए, आपको याद होगा 2018 में जितने भी आजाद उम्मीदवारान थे, बशमूल उस टाइम चौधरी निसार अली खान जो साबिक वजीर दाखिला थे, नून लीग से उनके इख्तलाफात हुए थे। उन्होंने 2018 इंतखाबात से कुछ दिन पहले यह ऐलान किया था कि वह नून लीग की टिकट पर इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, वो आजाद हैसियत में इलेक्शन लड़ेंगे। उसके अलावा ज़ईम कादरी जो नून लीग के पंजाब के बड़े सरगर्म रहनुमा थे, उन्होंने भी नून लीग से राहें जुदा कर ली थी। और उन समेत बेशुमार आजाद उम्मीदवार थे जिनको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जीप का निशान दिया गया था। मेरे पास जो अदादो शुमार है 2018 के आम इंतखाबात में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तकरीबन 450 आजाद उम्मीदवारों को सिर्फ जीप का एक ही निशान तमाम उम्मीदवारों को दिया था ताकि पता चल सके कि ये आजाद उम्मीदवार है। अच्छा, अब ये जो इंतखाबी निशान लेने वाला मामला है ये पिछले 4 साढ़े 4 हफ्तों से चल रहा है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पूरी मेहनत कर रहा था कि तहरीक इंसाफ को उनका इंतखाबी निशान ना मिले। पिशावर हाई कोर्ट में जलील हुए, पिशावर हाई कोर्ट में शिकस्त हुई, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चले गए। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जिस किस्म का फैसला दिया वो सब ने देख लिया। यानी आज तकरीबन 5-6 दिन हो चुके हैं उस फैसले को आए हुए। आज दिन तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के उस फैसले के ऊपर तनकीद की जा रही है, रद्देमल आ रहा है। कानूनी माहिरीन कह रहे हैं कि यह फैसला नहीं होना चाहिए था। आईनी माहिरीन कह रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उनका इंतखाबी निशान मिलना चाहिए था। आपको याद होगा उस 2 दिन की समात में चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने बाकायदा तौर पर इमरान खान के वकला को पूछा था कि आप पेशावर हाई कोर्ट में क्यों गए हैं। उससे यह तासुर मिला था कि शायद पेशावर हाई कोर्ट तहरीक इंसाफ को उनके इंतखाबी निशान पर रिलीफ दे रहा है और बाकी मुल्क की अदालतें तहरीक इंसाफ से उनका इंतखाबी निशान लेना चाह रही हैं। आज जुमेरात के दिन एक दफा फिर इंतखाबी निशान के मामले के ऊपर पेशावर हाई कोर्ट ने तहरीक इंसाफ के हक में एक बहुत बड़ा फैसला दे दिया। देखिए, जब बल्ले का इंतखाबी निशान लिया गया था उसके बाद तहरीक इंसाफ के तमाम तर उम्मीदवारान को जिस किस्म के इंतखाबी निशानात अलॉट हुए, प्लान ये था कि ऐसे ऐसे बेतुके इंतखाबी निशान दिए जाएं जिसकी बुनियाद पर तहरीक इंसाफ इंतखाबी मुहिम ना चला सके। यानी बैंगन का निशान दे दिया, किसी को जूता दे दिया, किसी को बोतल दे दी, गधा गाड़ी दे दी, किसी को के दे दिया, किसी को एस दे दिया, किसी को वाइलम दे दिया, किसी को गिटार दे दिया, हुक्का दे दिया। यानी ऐसे ऐसे इंतखाबी निशानात मिले जो अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान तमाम तर उम्मीदवारान बार बार रिकॉल नहीं करवा सकते। इसी वजह से ऐसे निशानात मिले थे। हालांकि जो 2018 में आजाद उम्मीदवारान के साथ हुआ था कि तमाम आजाद उम्मीदवारान को जीप का निशान मिल गया था, इस दफा भी ऐसा हो सकता था। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बाकायदा तौर पर तहरीक इंसाफ को इंतखाबी अमल से बाहर करने की कोशिश कर रहा था। अब तहरीक इंसाफ के कई ऐसे उम्मीदवारान भी हैं जिनको ऐसे इंतखाबी निशानात मिले जो उनके मुखालिफ उम्मीदवार को भी वही मिले हैं। यानी आप अब इलेक्शन कमीशन ऑफ
پاکستان کی جانبداری دیکھیں، کس طریقے سے وہ تحریک انصاف کو انتخابی عمل سے باہر کرنے کے لیے تلا ہوا ہے کہ ایک حلقے کے اندر اگر ایک امیدوار کا انتخابی نشان وائلن ہے تو اس کے مخالف امیدوار کا انتخابی نشان بھی وائلن ہے۔ اگر کسی ایک امیدوار کا انتخابی نشان جوتا ہے تو دوسرے مخالف امیدوار کا انتخابی نشان بھی جوتا ہے، تاکہ ووٹرز کنفیوز ہوں اور اس حلقے سے جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں، جس میں نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، جے یو آئی ایف ہو، یعنی جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں جو اپنے انتخابی نشان کے اوپر الیکشن لڑ رہی ہیں، ان کو فائدہ ہو جائے۔ اب پشاور ہائی کورٹ میں کل ایک یہ معاملہ گیا تھا کامران بنگش صاحب کا، جو سابق وزیر بھی رہے ہیں خیبر پختونخوا کے اندر، پاکستان تحریک انصاف کے بڑے اہم رہنما ہیں۔ انہوں نے یہ درخواست دائر کی تھی کہ جناب میرا انتخابی نشان وائلن ہے اور میرے مخالف امیدوار کا نام بھی کامران ہے اور اس کا انتخابی نشان باجا ہے، تو جو ووٹر ہے اس کو کیسے پتہ لگے گا کہ وائلن کو ووٹ دینا ہے یا باجے کو ووٹ دینا ہے، کیونکہ دونوں ایک ہی طریقے سے بیلٹ پیپر کے اوپر چھپے ہوں گے۔ اس ٹائم پاکستان تحریک انصاف کے بے شمار ایسے امیدواران ہیں جن کے اعتراضات مختلف اپیلیٹ ٹریبیونلز کے اندر پڑے ہوئے ہیں، نہ صرف پشاور ہائی کورٹ میں، لاہور ہائی کورٹ میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور ملک کی تمام تر عدالتوں میں یہ اعتراضات عائد کیے گئے ہیں کہ جناب ہمارا جو انتخابی نشان ہے اس کو تبدیل کیا جائے۔ اچھا، 2 دن پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک اور فنکاری ماری۔ وہ فنکاری یہ ماری کہ چونکہ اب پشاور ہائی کورٹ سمیت تمام تر عدالتوں سے تحریک انصاف کے حق میں فیصلے آ رہے تھے کہ جناب ان کے انتخابی نشانات تبدیل کیے جائیں، اور یہ ہر امیدوار کا حق ہے، یہ کوئی انہونی یا اچنبے کی بات نہیں ہے۔ اگر آپ الیکشن لڑ رہے ہیں، آپ کو ایک انتخابی نشان دے دیا گیا، اگر آپ کو وہ انتخابی نشان پسند نہیں آیا تو یہ آئین اور قانون میں لکھا ہے کہ آپ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ایک درخواست دے کر، ایپلیٹ ٹریبیونل میں درخواست دے کر اپنا انتخابی نشان تبدیل کروا سکتے ہیں۔ اب پاکستان تحریک انصاف کے امیدواران نے دھڑا دھڑ اعتراضات دینا شروع کر دیے، دھڑا دھڑ درخواستیں دینا شروع کر دی۔ اس کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ترجمان نے ایک پریس ریلیز نکال دی کہ تمام تر ایپلیٹ ٹریبیونل کے وہ ججز جو اعتراضات سن رہے ہیں انتخابی نشان کے حوالے سے، ان کو الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ بتانا چاہتا ہے کہ جن امیدواران کو انتخابی نشانات الاٹ ہو چکے ہیں اب وہی انتخابی نشانات رہنے دیجئے، کیونکہ بیلٹ پیپر کی چھپائی شروع ہو گئی ہے، کیونکہ بیلٹ پیپر اب چھپنے جا چکے ہیں، اب انتخابی نشان تبدیل نہیں ہو سکے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی یہ پریس ریلیز، الیکشن کمیشن آف پاکستان کی یہ فنکاری بھی آج پشاور ہائی کورٹ نے اڑا دی ہے۔ پہلا فیصلہ پشاور ہائی کورٹ کا یہ آ گیا ہے کہ تمام تر ایسے امیدواران جن کو اپنے انتخابی نشانات کے اوپر اعتراض ہے یا جن کا انتخابی نشان اپنے مخالف امیدوار کے انتخابی نشان سے ملتا جلتا ہے، ان کے انتخابی نشانات فوراً تبدیل کیے جائیں۔ پشاور ہائی کورٹ سے یہ ایک بہت بڑا فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کے حق میں آیا ہے۔ کامران بنگش کو یہ فیصلہ دے دیا گیا کہ آپ کا انتخابی نشان تبدیل ہوگا۔ اگر یہ پشاور ہائی کورٹ کے ایپلیٹ ٹریبیونل نے فیصلہ دے دیا ہے تو اس کا مطلب لاہور ہائی کورٹ سمیت اسلام آباد ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ، یعنی جہاں جہاں پر بھی پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو یہ مسائل ہیں کہ ان کے انتخابی نشان بے تکے ہیں یا ان کے انتخابی نشان مخالف امیدوار کے انتخابی نشان سے ملتے ہیں، اب وہ انتخابی نشان تبدیل ہو جائیں گے۔ ایک جیسا انتخابی نشان نہیں ملے گا، کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کسی صورت چاہتا نہیں ہے کہ تحریک انصاف کے امیدواروں کو ایک جیسا انتخابی نشان ملے، ورنہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ٹھیک ہے بلے کے انتخابی نشان کے اوپر تحریک انصاف الیکشن نہیں لڑ سکتی، بلے کا انتخابی نشان سپریم کورٹ آف پاکستان نے لے لیا، ٹھیک ہے 14 لوگوں کا اعتراض جو ہے وہ 24 کروڑ لوگوں کے اوپر بھاری پڑ گیا، مان لیا، لیکن 2018 کے الیکشن میں اگر تمام تر آزاد امیدواران کو جیپ کا نشان مل سکتا ہے تو کیا اس دفعہ تحریک انصاف کے آزاد امیدواران کو ایک نشان نہیں مل سکتا تھا؟ کیا ان کو جیپ یا وائلن یا گٹار تمام امیدواران کو اب ایک ہی نشان دے دیتے؟ لیکن کیونکہ تحریک انصاف کو انتخابی عمل سے باہر رکھنا ہے، تحریک انصاف کو کسی صورت انتخابات سے پہلے کمزور کرنا ہے، اس وجہ سے الیکشن کمیشن آف پاکستان باقاعدہ طور پر ایک سیاسی جماعت بن کر تحریک انصاف کے خلاف جو ہے
है वो खेल रहा है। लिहाजा आज पिशावर हाई कोर्ट ने अब ये हुक्म दे दिया कि जनाब तमाम तर वो उम्मीदवारान जिनको अपने इंतखाबी निशानात के ऊपर एतराजात है, वो फौरी तौर पर पिशावर हाई कोर्ट या मुल्क की किसी भी हाई कोर्ट से रुजू करें। फौरी तौर पर उनका इंतखाबी निशान तब्दील होगा। अगर बैलेट पेपर छपने चले भी गए हैं तो अभी बहुत दिन है। अगर कोई भी अदालत ये हुक्म दे देती है इलेक्शन कमीशन को कि आप फौरी तौर पर बैलेट पेपर्स की छपाई रोक दे, तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान के एतराजात आ रहे हैं, उनके एतराजात की बुनियाद के ऊपर उनके इंतखाबी निशानात तब्दील करने हैं, तो ये बैलेट पेपर्स की छपाई रुक जाएगी। ये दोबारा भी हो सकती है, ये कोई बड़ा मसला नहीं है। अभी भी इंतखाबात में तकरीबन 20 दिन पड़े हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास बहुत टाइम है। लेकिन सवाल ये है कि जो फैसला आज पिशावर हाई कोर्ट ने दिया इंतखाबी निशान तब्दील करने का, क्या मुल्क की दीगर अदालतें भी तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान को इतना बड़ा रिलीफ देंगी कि जिसको अपने इंतखाबी निशान के ऊपर एतराज है वो उस इंतखाबी निशान को तब्दील कर दे? वैसे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान ने अपनी जिद बना ली है। ये इंतखाबी निशानात यानी बैंगन के इंतखाबी निशान के ऊपर आपको डिजिटल मीडिया के ऊपर बेशुमार गाने मिलेंगे। यहां तक कि चारपाई एक उम्मीदवार को इंतखाबी निशान मिली, उस उम्मीदवार ने चारपाई के ऊपर तहरीक इंसाफ का झंडा बनवा लिया, लाइटें बनवा दी। यानी तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान, तहरीक इंसाफ के वोटर सपोर्टर तो ये फैसला कर चुके हैं ना कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का मुकाबला करना है। हर सूरत में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को शिकस्त देनी है। हर अदालत में भी इनको शिकस्त हो रही है और 8 फरवरी 2024 वाले दिन भी इनको शिकस्त देनी है। इसी वजह से कोई अब ये दिल पे नहीं ले रहा कि जनाब हमारा इंतखाबी निशान थोड़ा सा गैर मकबूल है या गैर माकूल है, उसको हम अपनी इंतखाबी मुहिम में कैसे कॉल करेंगे। अब तमाम लोग ये फैसला कर चुके हैं, अगर किसी का गधा रेडी है, किसी को बोतल मिली है, किसी को जो भी मिला है, अब इंतखाबी मुहिम जोरों शोरों से चलेगी। लेकिन अगर फिर भी किसी को इतराज होगा तो पिशावर हाई कोर्ट समेत किसी भी अदालत से वो रुजू कर सकता है। पिशावर हाई कोर्ट ने कामरान मंगश का फैसला देकर ये मोहर लगा दी है कि कोई भी उम्मीदवार जो है वो अपने इंतखाबी निशान पर एतराज लगाकर अपना इंतखाबी निशान तब्दील करवा सकता है। मैं इस वाले से आपको इंशाल्लाह अपडेट करता जाऊंगा। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज।